वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। आज हम देखेंगे कि आप ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं इनकम सर्टिफिकेट के लिए जम्मू कश्मीर में। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि कैसे आप इनकम सर्टिफिकेट घर में बना सकते हैं, कौन सी ऐप है, कौन सी साइट है जिससे आप इनकम सर्टिफिकेट घर में बना सकते हो। बिल्कुल आसान तरीका है। तो हम पहले क्रोम ब्राउज़र पे जाएंगे, तो यहाँ पर सर्च करेंगे जन संगम हम सर्च करेंगे। जन संगम देखो मैंने सर्च किया, तो जन संगम जैसे ही सर्च करेंगे तो हम जन संगम पे क्लिक करेंगे तो लिंक ओपन हो जाएगी। ऊपर आपको दिख रहा है कि लॉगिन बटन आपको दिख रहा होगा, लॉगिन पे क्लिक करेंगे। पहले आपको इस पे आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको ये लॉगिन शो करेगा, क्योंकि आपको अकाउंट बनाना है पहले, फिर आपको ये लॉगिन शो, फिर आपको वो पासवर्ड वगैरह यूज़र नेम देना पड़ेगा। फिर जैसे मैंने लॉगिन किया हुआ है तो मैं 3 डॉट्स जो ऊपर है मैं इस पर क्लिक करूँगा और इधर आप मैनेज प्रोफाइल, अप्लाई फॉर सर्विस या एप्लीकेशन स्टेट्स, तो मैं करूँगा अप्लाई फॉर सर्विस क्योंकि मुझे इनकम सर्टिफिकेट बनानी है। तो मैं वी ऑल अवेलेबल सर्विस पे क्लिक करूँगा। तो जैसे कि आप सभी देख रहे हैं कि यहाँ पर सारी सर्विस अवेलेबल हैं जो इसके अंडर आती है इस ऐप में। तो हम ऊपर करेंगे सर्च इनकम, हमें इनकम सर्टिफिकेट बनाएंगे तो हम ऊपर सर्च में लिखेंगे इनकम सर्टिफिकेट। इनकम लिखेंगे तो नीचे आएगा, इनकम पे ही आएगा नीचे एप्लीकेशन फॉर इशुएंस ऑफ इनकम सर्टिफिकेट बाय तहसीलदार। तो जैसे कि आप देख रहे हैं तो इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर सारी डिटेल्स डालनी होगी, अपना नाम, अपना एड्रेस, अपना डेट ऑफ बर्थ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं तो मैं यहाँ पर डिटेल्स फिलअप करता हूँ। जैसे यहाँ पर हो गया डिस्ट्रिक्ट हो गया, जैसे मैं डालूँगा डिस्ट्रिक्ट, मैं अपना डिस्ट्रिक्ट डालूँगा हंदवाड़ा तहसील। आप अपने हिसाब से डालना जहाँ से आप रहते हो। तो यहाँ पर आप ध्यान रखना कि इनकम सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड फॉर, यहाँ पर आपकी 2 ऑप्शन है, सेल्फ और डिपेंडेंट। तो ज़्यादातर तो आप तो स्टूडेंट, तो आप डिपेंडेंट हो, क्योंकि आप डिपेंड हो अपने फैमिली पे, अपने फादर या मदर पे आप डिपेंड, तो आप डिपेंड पे क्लिक करना, क्योंकि सेल्फ हो गया खुद जो आप बनाएंगे इनकम अपने नाम पे, क्योंकि आपको फादर के नाम पे इनकम बनी जाएगी और यहाँ मदर के नाम पे, तो आप डिपेंडेंट पे क्लिक करना। नेम ऑफ द एप्लीकेशन, यहाँ पर डिपेंडेंट का नाम लिखना है, मतलब खुद का आपको नाम लिखना है। यहाँ पर जैसे आप लिखोगे, तो मैंने ऐसे लिखा नाम, तो आप अपना नाम लिखना और फिर रेजिडेंस एड्रेस लिखना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है। तो मैं डेट ऑफ बर्थ डालूँगा यहाँ पर। जैसे कि मैंने डेट ऑफ बर्थ डाली, तो डेट ऑफ बर्थ जैसे मैंने डाली तो यहाँ पर लिखना है फिर रेजिडेंशियल एड्रेस, कहाँ से आप रहते हो, कहाँ पे आप रहते हो। तो नेम ऑफ पर्सन होम डिपेंडेंट, उसका नाम लिखना है जिस पे आप डिपेंडेंट हो, मतलब आप फादर पे, आपको फादर का नाम लिखना है। तो मैं यहाँ पर फादर का नाम लिखूँगा। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे अपने फादर का नाम लिखते हैं। तो डेट ऑफ बर्थ, उसकी डेट ऑफ बर्थ फिर लिखनी है जिस पे आप डिपेंडेंट हो, तो उसकी डेट ऑफ बर्थ में लिखूँगा यहाँ पर। फिर लिखना है रिलेशन विद डिपेंडेंट, वो क्या लगता है आपका, आपकी कौन सी रिलेशन है डिपेंडेंट के साथ, आप उसके सन हो। रेजिडेंशियल एड्रेस पर्सन होम डिपेंडेंट, तो यहाँ पर भी आप लिखेंगे फादर का एड्रेस लिखेंगे, तो मतलब आपने ऊपर हंदवाड़ा लगा, आप हंदवाड़ा ही लिखना। तो एनुअल इनकम, यहाँ पर एनुअल इनकम आपको खुद से ही नहीं लिखनी है, क्योंकि आप ऐसे नहीं लिख सकते इनकम। तो आपको क्या करना है, आपको पटवारी जो आपका होगा नज़दीकी पटवारी, तो उसके पास आपको जाना है, तो उसको बोलना है मुझे गोशवारा दो, मुझे इनकम सर्टिफिकेट बनानी। वो आपको गोशवारा देगा, उसमें लिखा होगा आपकी इनकम कितनी है, तो आपको उसी हिसाब से यहाँ पर इनकम लिखनी है। जैसे मैं लिखूँगा 2 लाख, यहाँ पर मैंने लिखी। फिर आपको अपना पर्पज़ ऑफ इनकम
پہ آپ کو لکھنا ہے کس لیے آپ کو انکم چاہیے. جیسے میں لکھوں گا RBS سرٹیفکیٹ. آپ کو اگر اسکالرشپ کے لیے یا کسی اور کے لیے تو آپ جنرل پرپز بھی لکھ سکتے ہو, مطلب کسی کے لیے بھی تو جنرل پرپز لکھ لینا آپ. تو یہاں پر نمبر میں لکھوں گا اور ای میل ایڈریس لکھنی ہے. جیسے ای میل ایڈریس یہاں پر خود, پھر نیچے ایگری پہ کلک کرنا اور یہاں پر کیپچے کوڈ ڈالنا پڑے گا آپ کو. کیپچے کوڈ ڈالو گے تو پھر نیکسٹ پیج اوپن ہو جائے گا. پھر سبمٹ پہ آپ کلک کرو گے. جیسے کہ آپ سبمٹ کے کلک کرو گے تو یہاں پر فارم دکھائے گا, آپ نے جو ڈیٹیلز فل کی ہے تو آپ دیکھیں گے, پھر سے چیک کریں گے آپ نے صحیح ڈیٹیلز ڈالی ہیں, یا اگر کہیں جگہ غلط ہو تو آپ وہ ایڈٹ بھی, یہاں پر ایڈٹ کا بھی آپشن ہے تو آپ ایڈٹ کر سکتے ہو. اگر آپ کو لگ رہا ہے میری ڈیٹیلز صحیح ہیں تو آپ نیچے جو اٹیچ انیکشر پہ کلک کریں گے. پھر آپ تو جیسے ہی اٹیچ انیکشر پہ کلک کریں گے تو آپ کا پیج اوپن ہو جائے. تو یہاں پر پھر آپ کو ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے پڑیں گے. جیسے کہ پہلے ہی ڈاکومنٹ ہے آئیڈینٹی پروف آف ایپلیکیشن. یہاں پر آپ آئیڈینٹی پروف کے لیے آپ آدھار کارڈ اپلوڈ کر دینا. ایڈریس پروف, یہاں پر بہت سارے آپشنس ہیں جیسے آدھار کارڈ ڈومیسائل, یہاں پر بھی آپ آدھار کارڈ ہی اپلوڈ کرنا. آئیڈینٹی پروف آف ڈیپینڈنٹ, کس پہ آپ ڈیپینڈنٹ ہو, فادر پہ یا مدر پہ, اس کا آدھار کارڈ یا راشن کارڈ. جیسے میں یہاں پر آدھار کارڈ اس کا ہی کروں گا, یہاں پر اس کا آدھار کارڈ پھر سے کروں گا جس پہ آپ ڈیپینڈ ہو. پھر راشن کارڈ کرنا ہے. پھر سیلری سرٹیفکیٹ اینی ڈاکومنٹ, یہاں پر ایک آپ کو کام کرنا پڑے گا. سیلری سرٹیفکیٹ یہاں پر لکھا ہوا نا اینی ڈاکومنٹ پروف آف انکم جو آپ کو اپلوڈ کرنی پڑے گی. اگر آپ کے گھر میں فادر یا مدر آپ کا ملازم ہے, وہ پے لیتا ہے, ملازم گورنمنٹ امپلائی ہے, تو آپ کو کام کرنا پڑے گا. آپ اپنے فادر کو بتائیے, آپ بینک سے ایک پے سلپ لائیے اور وہ وہاں پر اسٹیمپ دیں گے پے سلپ کے لیے. تو پے سلپ آپ کو یہاں پر اپلوڈ کرنی پڑے گی. اگر آپ کا فادر گورنمنٹ امپلائی نہیں ہے تو پھر آپ کو ایک کام کرنی پڑے گی, تو آپ کو گوشوارہ لانا پڑے گا. جو پٹواری کے پاس آپ کو لانا پڑے گا گوشوارہ. تو گوشوارہ وہی اپلوڈ کرنا پڑے گا, وہ ایک پروف رہے گا آپ کو انکم سرٹیفکیٹ کے لیے. پھر خسرہ گردواری جمع بندی, یہ ضروری نہیں ہے. خسرہ گردواری جمع بندی یہ ضروری نہیں ہے. پھر آپ کیا کریں گے, پھر سیو پہ کلک کریں گے آپ. پھر جیسے ہی سیو پہ کلک کریں گے پھر اپلوڈ ہو جائے گا. پھر آپ کو 20 روپے بس 20 روپے لگتے ہیں اس میں. 20 روپے آپ کو مانگیں گے فی, 20 روپے آپ بھر دینا. پھر آپ کی انکم آپ اپلیکیشن فارورڈ ہو جائے گی. تو فارورڈ ہو جائے گی پھر 10-15 دن لگتے ہیں آپ کو اس میں پروسیس میں. پہلے یہ ڈیلنگ اسسٹنٹ, پھر نائب تحصیل, پھر پٹواری, پھر سے تحصیلدار کے آفس کے, مطلب 10-15 دن آپ کو یہ لگیں گے اس میں پورے بننے میں. تو آپ پھر سائٹ سے چیک کر سکتے ہیں پھر اپلیکیشن اسٹیٹس کہاں پہنچی. تو پھر یہ ہے آپ کا انکم سرٹیفکیٹ کا پروسیجر. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.